बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप बहुत ही अच्छे होंगे और हमारे चैनल पे आने के लिए और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत आपको खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, वाक़या बनी इसराइल कौम का है जो कि बहुत ही दिलचस्प वाक़या है। और दोस्तों, वाक़ये में बिल्कुल आप बने रहना क्योंकि ये ऐसा सच्चा वाक़या है और एकदम क्या आपको बोलेगा, ये तकब्बुर जो होता है इंसान को वो क्या कर देता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक शख्स था जो बहुत ही बड़ा ही नेक, आबिद और जाहिद था। तो दोस्तों, जो भी कोई वीडियो पे मेरे आया होगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करो। और दोस्तों, दीन की बातों में पूरे बने रह करो और अपनी दीन ताज़ा करने के लिए किसी का भी कोई भी बात हो लेकिन दीन की बात सुने करो, तो उससे आपका जो ईमान बिल्कुल ताज़ा हो जाता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम वाक़े की तरफ, जो कि ये बहुत ही ज़्यादा नेक बंदा था जो बनी इसराइल कौम में था। सब लोगों में उसकी बड़ी इज्जत थी, लोगों में उसकी नेकी और यादशाही पातशाही का बड़ा ही चर्चा था। उसी इलाके में एक शख्स और था, लोग उसे बहुत बुरा इंसान समझते थे। वो था ही ऐसा बदअमल और बद किरदार, कोई भी उसे अच्छा नहीं समझता था। एक रोज उस गुनाहगार शख्स ने देखा कि वो नेक आदमी एक मैदान में बैठा हुआ है, हर तरफ तेज धूप फैली हुई है, मगर अल्लाह के उस नेक बंदे पर एक बादल के टुकड़े ने छाया कर रखा है। तो दोस्तों, ये आपको बहुत ही एकदम समझनी पड़ेगी बात, क्योंकि वो अल्लाह का एक इतना बड़ा नेक बंदा था, क्योंकि उसको अल्लाह ने ही अपने बादल से उसके ऊपर छाया कर दिया। तो दोस्तों, क्या ये अल्लाह का नेक बंदा इतना इतना जो बहुत ही आलिम था? और तो दोस्तों, ये आपको समझने में बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि आज के देखो, आज के हमारे जो मुसलमान हैं, अरे मुसलमान क्या, वो तो नाम के भी मुसलमान नहीं रहे। अगर आप मुझे बता दो, किसी भाइयों को मेरी बात बुरी तो लग सकती है, क्या अपने दिल पे हाथ रख के आप मुझे बता सकते हो, क्या आप नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे पूरे खरे उतरे हुए हो? अगर ऐसा है दोस्तों तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और ये ऐसे शख्स की हम बात बता रहे हैं आपको, जो कि ये बिल्कुल सच्चा वाक़या बनी इसराइल कौम में हुआ है। तो दोस्तों, आगे चलते हैं। गुनहगार ने ये मंजर देखा तो अपने दिल में बड़ा शर्मसार हुआ और ये ख्याल पैदा हुआ कि उस चिलचिलाती धूप में जहां दूर दूर तक साया नहीं है, तो देखा दोस्तों, दूर दूर तक कोई साया नहीं है, लेकिन बादल के एक टुकड़े ने सिर्फ उसके लिए ही उस पर साया कर रखा है। सुभान अल्लाह, कि ये अल्लाह का नेक बंदा है, क्यों ना मैं भी उसके साथ बैठ जाऊं। क्योंकि उस जमाने में आपको पता है, दुनिया में अगर सबसे ज़्यादा सफ़र किया है तो बनी इसराइल की कौम ने सफ़र किया है। तो दोस्तों, जब वो उसके पास जाके बैठ गया तो आगे जरा तवज्जो देना, क्या खबर के उसकी बरकत से अल्लाह ताला मुझे भी बख्श दे और मेरी खताओं को माफ फरमा दे। यह शख्स आबिद व जाहिद के पास गया और उसके साथ साए में बैठ गया। तो दोस्तों, यही आपको समझने की बात है। तो देखो, इसको जो इतना गंदा इंसान था, उसको दिल में ये क्या आया कि इसकी वजह से मुझे भी अल्लाह माफ़ कर देगा। तो वो जाके उसके बराबर में आराम से बैठ गया। उसके बैठते ही उस आबिद व जाहिद शख्स के दिल में ख्याल आया कि ये अपने ज़माने का बदतरीन गुनहगार और पूरी कौम में बदनाम शख्स है। तो दोस्तों, आपको बता दें, हमारे दोनों जहां के मालिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उनकी उम्मत थी, उम्मत के लिए क्या कहा और उन्होंने काफिरों को क्या समझा। तो दोस्तों, यहाँ पे आप समझ लो, दूसरी कौम जो पीछे हमारी गई हैं, उनके लोग कैसे थे, और जो मेरे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कि उनकी सुन्नत थी, क्या थी, हर किसी दुख दर्द को वो अपने पास बिठाते थे। रहमतुल आलमीन इसलिए कहा जाता है उनको। मेरे प्यारे दोस्तों, क्या नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के कोई नबी नहीं हो सकता, क्योंकि पूरी कायनात
اللہ تعالیٰ نے میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہی بنائی ہیں۔ تو دوستو آگے بڑھتے ہیں واقعے کی طرف۔ اس کے ساتھ تو کوئی بھی اٹھتا بیٹھتا نہیں ہے۔ کون کہہ رہا ہے؟ جو واحد یہ جو عالم ہے، بیٹھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ یہ میرے پاس کہاں سے آ کر بیٹھ گیا؟ یہ خیال آتے ہی اس نے اس رسوائے زمانے کو اپنے پاس یعنی کہ اس انسان کو پاس سے اٹھا دیا۔ وہ گنہگار شخص اٹھا اور چلا گیا، لیکن بادل کا ٹکڑا یعنی کہ جو بادل اس سے جاہد عالم انسان کے اوپر تھا، بادل کا وہ ٹکڑا بھی اس کے ساتھ روانہ ہو گیا۔ سبحان اللہ! یہ میرے اللہ کی قدرت ہے۔ اللہ سے محبت اگر تھوڑی سی بھی کوئی کرو گے تو کیسے اللہ اس کو چھوڑ سکتا ہے میرے دوستو؟ اس لیے میں بار بار اپنے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ اللہ سے محبت کرو، اللہ پہ بھروسہ رکھو۔ جس حال میں بھی اللہ رکھے اس حال میں تم اس کا شکر ادا کرو۔ تو دوستو اور اس کے سر پر یہ سایہ کفا فگن ہو گیا، یعنی کہ اس کے اوپر ہی ٹک گیا۔ اس وقت کے پیغمبر کو وہی آئی، یعنی کہ جو اس زمانے کا پیغمبر تھا اس کو وہی آئی کہ ان دونوں سے کہہ دو کہ وہ سو کے نئے سرے سے اپنے اپنے اعمال کی ابتدائے کریں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان کو اس زمانے کے پیغمبر کو وہی بھیجتے ہیں۔ یعنی کہ اس زمانے کے بہت سارے پیغمبر آئے، آپ سمجھ سکتے ہو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہی سمجھ لو آپ، کیونکہ اس فاسق و فاجر نے جو کچھ کیا ہے، ہم نے اس کے خلوص حسن نیت اور جذبہ شرمساری کے سبب اسے بخش دیا ہے، یعنی کہ جو گنہگار تھا، اور اس کے پچھلے سارے خطائیں معاف کر دی ہیں۔ جبکہ اس کے عابد جو کہ بہت ہی عالم تھا، تو عابد کی تمام نیکیاں اور اچھے اعمال اس کے تکبر کی وجہ سے اس سے چھین لیے گئے ہیں۔ سبحان اللہ! تو دوستو اگر آپ سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟ اس سے ہمیں یہی سیکھ ملتی ہے کہ اس عالم کو ایک تکبر ہو گیا، اس طرح کا تکبر کہ وہ ایک بیچارہ گنہگار انسان وہ کیا نیت لے کے آیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے، اپنی نیت جانتا ہے۔ تو کیا کہ کوئی بھی عالم ہو، کوئی بھی کچھ بھی ہو، جو اپنے آپ کو عالم سمجھتا ہے اور اس کو تکبر، ایک چھوٹا سا بھی ذرے جتنا تکبر ہے، تو اللہ تعالیٰ کیسے اس کو بخش سکتا ہے میرے دوستو؟ اس کو کبھی نہیں معاف کرنے والا۔ لوگ حج کرنے جاتے ہیں، کیا یہ ان کو یہ نہیں پتا حج کا مطلب کیا ہے؟ حج کرنے کے لیے انسان نیا ہو جاتا ہے، جیسے کہ ابھی وہ دنیا میں پیدا ہوا ہے، اپنی ماں سے کوکھ سے ابھی جنم لیا ہے اس نے۔ تو کیا تکبر کرنے والوں، کیا آپ نے سمجھا کچھ تھوڑی سی بات؟ کیا میں آپ سے بتانا چاہتا ہوں؟ تو اس لیے اس جو عامل جو نیک بندہ تھا اس کو ساری نیکی اس کی چھین لی گئی، اور جو بیچارہ جو بالکل ایک گنہگار تھا اس کے دل میں اللہ کی وجہ سے رحم کی خواہش جاگی، اللہ تعالیٰ نے اس کو کیا مال دیا، اس کی کتنے عزت افزائی کی اس نے اس گنہگار انسان کی۔ تو میرے دوستو آپ سمجھ لو بات کو تھوڑی سی، انسان ہمیشہ یہ نہیں سمجھنا چاہیے، اسے تکبر نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ جو تکبر ہوا تو سمجھ لینا آپ، تکبر اگر ہو گیا تو کچھ نہیں بچنے والا، تو دنیا میں سب کچھ اگر رہ جائے گا تو دوستو ایک اچھی ہی نیکی انسان کو پوری آخرت کے لیے جنت تک پہنچا دیتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ جو کہ نیک دل والے ہوتے ہیں اس کو ہمیشہ اپنے نظر و کرم میں رکھتا ہے۔ تو میرے دوستو اس سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے، کبھی بھی کسی چیز کا تکبر نہ کرو، چاہے کوئی بھی ہو دنیا میں، تکبر نہ کرو، اللہ تعالیٰ ایک سیکنڈ میں کچھ کا کچھ کر دیتا ہے۔ تو میرے دوستو ہمیں بس اب دعا کرو اللہ سے کہ ہمیں نیک دل بنائے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوست۔